आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने आज मीटिंग करते हुए पीटीआई के खिलाफ चार्जशीट भी दे दिया और साथ साथ अपनी हुकूमत की कारकर्दगी से भी पर्दा उठा दिया। उनका कहना है कि इस वक्त मुल्क की इकॉनमी जो है, सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है, सी पैक से पूरे खित्ते को खुशहाली मिलेगी। दूसरी तरफ अगर आप नज़र उठा के देखते हैं तो इमरान खान साहब की तरफ से जो काविशें नज़र आ रही हैं वो अपना एहतजाज मजबूत बनाने के ऊपर मबनी है। ताहिरुल कादरी साहब को भी परसू किया जा रहा है बहुत ज़ोर शोर से, लेकिन ताहिरुल कादरी साहब पकड़ में जो हमारी मीडिया की खबरें हैं उसके मुताबिक आ नहीं रहे हैं, आगे से आगे जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं। सियासी कजन्स के दरमियान क्या चपकलिश है वो भी हम पूछेंगे अपने पीटीआई के मेहमानों से। मियां साहब ने आज कहा है कि निज़ाम को मफलूज करने जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, और इससे कभी भी कोई खुशी की खबर या कोई अच्छी खबर नहीं निकली है। पहले भी फेल हुए, अब भी फेल होंगे, ये कह रहे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब। इसी हवाले से बात करेंगे। मेहमानों का मैं आपसे तारुफ कराए देता हूं। हमारे साथ इस स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर निहाल हाशमी साहब, मेंबर कायमा कमेटी बराए सेनेट इत्तलात रहनुमा मुस्लिम लीग नून है। अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर कौमी असम्बली रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। लास्ट बट नॉट द लीस्ट अखुनजादा चट्टान साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अली मोहम्मद खान साहब, आप निज़ाम को मफलूज करने जा रहे हैं, पहले भी आप नाकाम हुए और आप फिर नाकाम होने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। हम निज़ाम को मफलूज नहीं करने जा रहे, और पहले भी हम कामयाब हुए थे और इस बार भी इंशाल्लाह हम पहले कामयाबी की जरा तारीफ कर दी। पहले कामयाब हम इस तरह से हुए थे कि हमने पाकिस्तान में, पाकिस्तान के कोने कोने में सिर्फ एक मैसेज पहुंचाने में कामयाब हुए जो 2013 की जनरल इलेक्शन से पहले नहीं हुए थे, और वो ये था धरने में 126 दिन जब इमरान खान साहब ने और तहरीक इंसाफ ने जो एक स्टैंड लिया, उससे पूरे पाकिस्तान में ये मैसेज गया कि अपने हक के लिए एहतजाज आपका जमहूरी हक है। अपने हक के लिए एहतजाज, ये सिर्फ ये बावर करवाया आपने, और ये आपका पैगाम भी जो है मेरा ख्याल सियासी पार्टियों के कानों तक नहीं पहुंचा, जो एक कोने से लेके दूसरे कोने तक एहतजाज में जाने की कायल नहीं। हमने उनको ये मैसेज दिया कि पाकिस्तान में जहां जुल्म का निजाम है वहां आप जुल्म के सामने सर निगू ना हो, आप खड़े हो जाएं, आप अपने जैसे कुछ और मजलूमों के साथ बात करें और मिलकर अपने हक के लिए एहतजाज करें। जब तक आप नहीं उठेंगे, जब तक अपने हक के लिए आप आवाज नहीं उठाएंगे, कोई पाकिस्तान में फिर आपको आपका हक नहीं देगा। पुरअमन रहें, लेकिन अपने हक की बात करते रहें, करते रहें। अच्छा, जो है ना कि पलटना झपटना, झपट कर पलटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना। और जहां तक मफलूज करने की सवाल, जहां तक रखे हुए हैं आप और क्या करने की बात है, लहू गर्म रहेगा तो फालज का हमला नहीं होगा। हाँ। मियां साहब पे करप्शन के फालज का हमला हो चुका, और हमारे पास उनके जहर का तरियाक है। वो क्या है? हमारे सारे मंसूबे फेल कर दें, हाँ। हमारे सारे एहतजाज धरे के धरे रह जाएंगे। हाँ। आज रात में ये साहब ऐलान कर दें कि मैं कमीशन बनाने लगूं और मैं एहतसाब के सामने हाजिर, हम मुंह देखते रह जाएंगे। हम भी पीपल्स पार्टी भी, हम सब एक दूसरे को मुंह देखते रह जाएंगे। अच्छा, मियां साहब कहें कि मैं बनाने के लिए तैयार हूं, कमीशन आ जाइए, टीओआर बना लीजिए। उन्होंने नहीं किया। नहीं तो अगर गलत काम नहीं किया, वो तो कहते हैं कि उन्होंने करप्शन नहीं किया। मैं पार्लियामान के सामने अपने आप को पेश करने के लिए तैयार किया हूं। 2011 में आज इलेक्शन कमीशन पता है क्या हुआ है? 2011 के डॉक्यूमेंट्स में कहते हैं मरियम बीबी मेरी डिपेंडेंट है, आज उससे भी मुकर गए। जो बयान आज जमा करवाया उन्होंने, तो पेश हो जाए एहतसाब में मियां साहब, हमारे सारे वो कह रहे हैं जुरिस्डिक्शन ही नहीं है इस कोर्ट इलेक्शन कमीशन की ये तमाम काम सुनने की। पाकिस्तान का कोई दूसरा वजीर आजम है कोई? नहीं है। नाम उसका क्या है? मियां नवाज शरीफ। कौमी असम्बली में आके उन्होंने एक स्पीच की थी कि मैं एहतसाब के लिए अपने और अपने खानदान को हाजिर करता हूँ। तो किधर हाजिर करेंगे? सातवें आसमान पे। उधर तो वैसे भी एहतसाब हो जाएगा। अच्छा, पीपल्स पार्टी कहती है कि ये कोई तरीका कार नहीं है इस किस्म के एहतसाब का। हमें क्यों लड़ा रहे हैं? आपकी लड़ाई नहीं है। अच्छा, अब इमरान खान साहब तो कह रहे थे कि मैंने उनसे कोई रिश्ता लेने गया था, मैं तो उनको कह रहा था आओ एहतजाज करें। तो उन्होंने सही बात की थी। हाँ, उन्होंने कहा था पाकिस्तान का मसला है, कोई आपके घर के सामने बैठ के सुबह शाम तो मैं दरखास्तें नहीं कर सकता वो शरीफ फरहाद की तरह। मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूँ, देखें हमने डिमांड की और हमने कहा कि आए हमारे साथ इस पे आप एक्शन में आए रोडों पे आए इस हुकूमत वक्त को मजबूर करें कि एहतसाब के सामने अपने आप को पेश करें। आपको मैं कॉस्ट के ऊपर आऊंगा इसकी कि अगर आप ये फेलियर होता है और आप कामयाब नहीं हो सकते, पहले 126 दिन दिया, वो क्या होगा, मैं लेकिन दूसरे सेगमेंट में आऊंगा। मैं जरा चट्टान साहब हमें खौफ पे मुल्क नहीं बनते। ठीक,
चट्टान दर साहब, पे मुल्क नहीं बनते। ये फार्मूला क्या है आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का? आप कहते हैं, अब मैं सुन रहा था वो बिजली के बिलों के अंदर 36% इजाफा, और उसके ऊपर पीपल्स पार्टी और खुर्शीद शाह साहब कह रहे थे कि ये तो नहीं हम होने देंगे। तो ये तो नहीं हम होने देंगे का तरीकाकार क्या है? पनामा लीक्स के ऊपर आप एहतजाज नहीं होने देंगे, यहां पे ऊपर आप बिल के अंदर इजाफा नहीं होने देंगे। तो ये दो अलग-अलग सी हमें आपकी एक्सट्रीम पोजीशंस लगती हैं, लेकिन वो रेकनसाइल नहीं हो रही आपस के अंदर, पता नहीं चल रहा क्या करना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास फार्मूला है, हमने फार्मूला पेश किया था और इस पे तमाम अपोजिशन समेत तहरीक इंसाफ ने भी दस्तखत किया था, और हमारा फार्मूला बहुत कामयाब फार्मूला है, क्योंकि एक जमहूरी हुकूमत जितना भी मजबूत हो जाए, अवाम एहतजाज के लिए एक डिक्टेटर की हुकूमत से ज़्यादा मजबूत नहीं हो सकती है। और हमने ये फार्मूला मुख्तलिफ टाइम पे मुख्तलिफ डिक्टेटरों पे आजमाया है। हमने ये अयूब खान के डिक्टेटर के ख़िलाफ़ भी ये फार्मूला आजमाया, उन्होंने रिजल्ट दिया। हमने ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ के खिलाफ भी ये फार्मूला आजमाया। और मैं उस दौर के अंदर पहले आपको बताऊं कि कहाँ आपने वो फार्मूला के कहाँ आप एक मिनट मुझे एक बता दीजिए, मुझे एक मिनट दे दे, वो शोला बयानी एक बता दीजिए, उस वक्त का माहौल पीपल्स पार्टी के अंदर कोई थोड़ी सी रमक तो होनी चाहिए। मुझे एक बार आप अपनी बात तो मुकम्मल करने दी। जी प्लीज। यही फार्मूला हमने मुशर्रफ के खिलाफ आजमाया, उन्होंने रिजल्ट दिया। और वो फार्मूला ये है कि जब इस मुल्क में अपोजिशन इकट्ठे हो जाते हैं तो हुकूमत जितना भी मजबूत हो वो कमज़ोर पड़ जाता है। और 18 तारीख को PTI ने जब एतजाज़ हसन साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने कहा कि और 2 आवर्स कमेटी का में रहना ये इसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बाद अपोजिशन का एक मीटिंग हुआ और इस पर दस्तखत हुआ, PTI ने भी इस पे साइन किया और इस पे एग्री हो गई कि अगर हम सड़कों पे भी जाएंगे, हम आइंदा के लिए जो भी लाए अमल बनाएंगे, तो हम तमाम अपोजिशन मुतहद होके, तो इनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हमारी भी है। और पहले भी जो धांधली के पे ये लोग पहले भी एहतजाज कर रहे थे, हमारे इनके मुतालिबात के साथ हमारे इनके सिर्फ आ जाते हैं तरीक़ेकार का इख्तिलाफ। पहले भी हमें इसके तरीक़ेकार के साथ इख्तिलाफ था। ये तरीकाकार से अब क्या अफाका हुआ है वो बता दीजिए। वजीर आजम साहब को क्या मुश्किल दरपेश है? आप पार्लियामान के अंदर क्या टफ टाइम दिए हुए हैं वजीर आजम साहब से? खुर्शीद शाह साहब खड़े होकर जॉइंट सेशन के अंदर स्पीच करते हैं और पनामा का लफ्ज तक नहीं निकलता उनकी जुबान से। अब मेरा एक बात सुनिए, पनामा पे तो हम रोज बोलते हैं, मैं बोलता हूँ, खुर्शीद शाह साहब बोलते हैं। मैं पार्लियामान की बात कर रहा हूं, फ्लोर ऑफ द हाउस की बात कर रहा हूं, मुझे नहीं पता कि आप इसकी किस दिन के बात कर रहे हैं, लेकिन खुर्शीद शाह साहब के पनामा पे पहले मैंने इसका स्पीच नहीं सुना है, लेकिन खुर्शीद शाह साहब का इससे पहले मैं आपको सोशल मीडिया पे 100 से ज्यादा स्पीचेस बता सकता हूं कि उन्होंने पनामा पे हुकूमत को आड़े हाथ लिया है। मैं जहां पे आप कि अगर हमारे पार्लियामानी एहतजाज से कोई नतीजा नहीं निकला, जहां आप कहते हैं सोल्यूशन मौजूद है, आप पार्लियामान के बाहर जाके एहतजाज मत करें, पार्लियामान के अंदर आप रास्ता निकालें। वहां पे आप मियां साहब को ये नहीं कह सकते हैं कि आप तो पनामा लीक्स का जरा जवाब देना। वो 400 के कितने 100 सवाल खड़े कर दिए थे, कह रहे थे कि वो हमने खड़े कर दिए, उसका जवाब भी नहीं मांगा उन्होंने। मैं आपको ये बताऊं कि हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम इस पे एहतजाज सिर्फ पार्लियामान के अंदर करें। मैं ये कह रहा हूँ इख्तिलाफ कहाँ पे है। इख्तिलाफ ये है कि जनाब मुहतरम इमरान नियाज़ी साहब वो कहते हैं मैं फैसला करूं और मैंने सबको दावत दिया कि आओ मेरे साथ शामिल हो जाए। हम कहते हैं कि नहीं जी खान साहब, ये इस तरह नहीं होता है। हमने अपोजिशन के मुतहदा बहुत सारे एहतजाजी किए और हमने बहुत इस तरह की तहरीकें चलाई। हम मुतहदा अपोजिशन फैसला करेंगे, मुतहदा पोजीशन फैसला करेंगे, फिर इस पे हम भी चलेंगे, आप भी चलेंगे। ये नहीं चलेगा कि आपने फैसला किया और सबको दावत दिया कि आप लोग आके हमारे साथ शामिल। निहाल हाशमी साहब इकट्ठे काफी सारे सवालात के जवाब देंगे तो आप फिर जाएंगे, नहीं तो हम आपको जाने नहीं देंगे इस तरह। सबसे पहले हमें ये बताइए, आप ये पीपल्स पार्टी के साथ आपकी क्या राजदारी है जो ये हमेशा आपके साथ आ जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर सियासी कारकुन एक दूसरे के साथ वाबस्ता रहता है, उससे सीखता है, समझता है, एक दूसरे का एहतराम करता है, इसी तरह मुल्क आगे बढ़ते हैं।
मगर मैं इस्लामाबाद की सड़कों पे लिखा हुआ देख रहा हूँ, पप्पू यार तंग ना कर। वो इमरान खान साहब को यहाँ के शहरी कहने वाले, पप्पू यार तंग ना कर, शहर को बेरंग ना कर। ये शेरी कह रहे हैं या आप उनको बता रहे हैं कि पप्पू यार तंग ना कर, ये आप देखिए शहर हर का तरफ मतलब भी होगा। बताना हो। शहर को बेरंग ना कर। दूसरा, मेरे भाई ने अभी कहा कि ये है वो, हमने उनको ये मशवरा दिया, तो वो जैसे कहते हैं ना, ये मुंह और मसूद, मैंने कहा ये मुंह और मजलूमों की आवाज, ये मुंह मजलूमों की आवाज नहीं, ये तो जेट पे चढ़ते हैं। ये तो केपी में कुछ भी नहीं बोलते जब जनरल हामिद को हटा दिया था। ये मुंह अपने साथ दाएं बाएं बैठाल के रखते हैं जहांगीर तरीन को, अलीम खान को, और पूरे दुनिया से जितने भानुमति का कुंभा जमा है वो इनके पास है। फिर इस मुंह से आप भानुमति की तरह ट्रांसलेशन हमें कर दीजिए, हाँ, क्योंकि- कर देते हैं। हाँ, वो कर दे, बहुत जरूरी है बहुत यहाँ पे। जरूरी। भानुमति उसके कहते हैं जमात इस्लामी से इनका अपना कोई प्रोडक्ट नहीं, इनके अपने प्रोडक्ट अली मोहम्मद जैसे अच्छे लोग हैं, दानिश्वर लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, बासलाहियत लोग हैं। बाकी जो राइट लेफ्ट पे बैठे हुए, कोई शाह महमूद कुरैशी साहब आप देख लीजिए कहाँ सर्व करके आए, किसके साथ डिच किया। फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टी को डिच, नॉट अ फर्स्ट पार्टी, इट इज नॉट इज फर्स्ट पार्टी। ठीक है, अच्छा, जो अब आप जिस पार्टी अब के आप- अंदर ज्यादा डिच करने वाले होंगे वो पार्टी खराब होगी। देखिए, आपकी अपनी पार्टी की कोई ओरिजिन तो है ना, कोई अपनी केमिस्ट्री है नहीं है, ये बता दें। फिर ये बात है कि ये कहने लगे कि आप कमीशन ऐलान कर दें। कमीशन भी ऐलान होगा, भाई धीरज रखें। बिल टेबल हो चुका है, एक सेनेट में, एक कौमी असेंबली में। ठीक है। जब बिल पास होगा, उस बिल के तहत ही एक सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला करेगी कि किस तर्ज का, किस तौर का कमीशन बनाया जाए। अब जब आपसे वो नहीं हो रहा तो आप कहते हैं माइनस। अब देखें, ये माइनस वाला जो फॉर्मूला है, ये आमरीत की सोच है, ये जिया की सोच है, आप ये पीपल्स पार्टी मुशर्रफ की वाले सोच है। बिल की बात कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी की भी बिल है, हमारी भी बिल है। आपका भी बिल है, हमारा भी उसको तो नहीं मानते ये तहरीक इंसाफ वाले। let it come बल्कि to the- वो तो मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी वाले उस भी पे नहीं बहस शुरू हो मानते। जाएगा। देखिए, 13 तारीख को एक बिल सब कमेटी में आ गया, मैं भी उस कमेटी में हूँ जी। दूसरी भी कमेटी में आ रही है जो स्टैंडिंग कमेटी है। स्टैंडिंग कमेटी इसको थ्रो करेगी, वोटिंग होगी, ले करेंगे और बिल पास हो जाएगा। इसी तरह से मैं आपको जो अभी बात कर रहे थे, कौन सा वाला बिल पास हो जाएगा? नून वाला, देखिए, पीपल्स पार्टी जब वाला? जब एक बार सब कमेटी में और स्टैंडिंग कमेटी में आ जाती है तो उसमें मुख्तलिफ सियासी जमात के लोग बैठे होते हैं। ये चट्टान आप साहब- बैठे हुए हैं अली साहब वहां पे? बहुत सारे इस कमेटी के लोग अंदर? हर कमेटी में होते हैं। आप मुख्तलिफ लोग सारे- मौजूद ही नहीं है, ये कैसे हो सकता है? कौन सी कमेटी? जिसके अंदर बिल मौजूद है, ये कह रहे हैं लॉ आपके कमेटी पानामा होगी। के ऊपर। हाँ, लॉ ये तो कमेटी चले गए। ये तो कह रहे हैं कि ये घर में हमें लॉ कमेटी में आया हुआ है, लेकिन उसमें अपोजिशन से कोई मशवरा नहीं हुआ, लो अपनी मर्जी से किया हुआ। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट को अपनी मर्जी से उन्होंने अपोजिशन भेजा, है ही नहीं, मानते सुप्रीम- नहीं। ये सुप्रीम कोर्ट अपने ने वापस अलावा ले किसी ली। को अपोजिशन नहीं मानते। सुप्रीम ये कोर्ट ने अपने वापस ले अच्छा, ली। अब देखें, सबसे बुनियादी चीज अली मोहम्मद भाई को चाहिए था कि इन्होंने ईसीपी में भी इलेक्शन पिटीशन फाइल की और सुप्रीम कोर्ट में भी। लेट का इंतजार करें। वेट फॉर द डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड द ईसीपी। ठीक है ना, फिर आप ईसीपी और इलेक्शन कमीशन के इंतजार किए बगैर दूसरे पार्टी में आप माइनस करने की बात करते हैं। ये आमरीत की सोच है, ये जिया की सोच है, ये मुशर्रफ की सोच है। इस सोच से बाहर आ जाना चाहिए। पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल अपने इशू भेज करे। आप बताएं केपी में आपने कितने तीर मारे, केपी में कौन से दूध और शहद की नहरें बह वैसे रही हैं? एक चीज अली साहब, जब बिल टेबल होता है तो आपने वहां पे जाके अपनी राय देनी है ये ना। तो फारिग हो। बिल बाहर आप चाहते थे कि आपसे पहले कंसल्टेशन हो, ड्राफ्ट बनने से पहले उसमें आपके इनकॉर्पोरेट हो, फिर जाए कमेटी के अंदर। दो तीन बातें, चूंकि हाशमी साहब जा रहे हैं तो मैं जल्दी जल्दी करता हूं ताकि वो जवाब हाशमी दें। साहब कहीं नहीं जा रहे, आप नहीं, बेफिक्र रहे। अच्छा, हाँ, हाशमी साहब कहीं नहीं जा रहे। हम भी नहीं चाहते कि कहीं जाए। हाँ जी, इधर हम ही तो हैं सिर्फ हाशमी एहतसाब चाहते हैं। देखें, आप इनसे सवाल करें ना, सवाल गंदम का जवाब हमेशा होता है चलना। देखें, आप इनसे एहतसाब मांगे, अगर हम मांगे तो हमें कहेंगे के पीके में काम वो नहीं कहते हैं किया, हम खुद करने के इनके लिए पास तैयार है सवाल, अपना एहतसाब। केपीके में काम नहीं किया, हमारी जमात में और जमातों के लोग हैं, ये है वो है। पीपल्स पार्टी वाले बात करेंगे, कहेंगे सिंध में ये हो गया, कराची में ये हो गया। देखिए, आज तो नहीं की वैसे हम गलत लोग हैं, हम बड़े ही करप्ट लोग हैं, हम बड़े ही खराब लोग हैं, लेकिन हमारा गुनाह ये है कि हम आपसे एहतसाब मांग रहे हैं और उसका इकरार आपके लीडर खुद कर चुके हैं। अब आप मुझे ये बताएं, कमीशन में- अब आप मुझे ये बताएं, फैसल शकील, अगर आप, मैं आपसे ये कहूं कि फैसल आप जो प्रोग्राम करते हैं तो आप एंकर बनने के काबिल नहीं हैं, तो जवाब में अगर आप मुझे 1000 बात करें कि मेरे पास बड़ी अच्छी गाड़ी है, मैं बहुत अच्छे कपड़े पहनता हूं, बड़े लोगों से मेरे ताल्लुकात हैं, लेकिन अगर आप मुझे ये जवाब ना देना कि आपके पास इसके लिए बेसिक क्वालिफिकेशन क्या है,
کہ کہیں نہ کہیں سے آپ نے اس کی ٹریننگ لی ہو, آپ میں صلاحیت ہو بات کرنے کی, کوئی ڈگری ہو آپ کے پاس, جواب آپ میرا بھائی وکیل اور آپ ہے, سوال پتہ کرتے ہے, ہو, جواب چلنا دیکھیں ہاشمی صاحب, ہم آپ سے احتساب مانگتے رہیں گے, آپ چاہے سال کے 365 جواب دینا پڑے گا, آپ کو بتانا پڑے گا پاناما میں کس کے پیسے ہیں, وکیل ہے, کیسے گئے یہ پیسے, آپ نے اور لیول, علی صاحب آپ بھی وکیل ہے, سن لے سوال سن لیں, کہاں سے آئے یہ پیسے, کیسے گئے یہ پیسے, کس کے ہیں یہ بچے, کیسے ہیں ان کے نام یہ پیسے, وہ تو آپ کے بچے تھے جس سوال کی بات کر رہے تھے, اربوں کے مالک کیسے بن گئے, ٹھیک ہے, یہ جس سوال کی بات کر رہے ہیں آپ کے خیال میں یہ لیگل کوسچن ہے یا یہ سیاسی کوسچن بن چکا ہے, پولیٹیکل کوسچن, اٹ از ناٹ اے لیگل میٹر. آپ خود ہی مان گئے پولیٹیکل کوسچن, تو لیٹ اٹ بی سیٹلڈ, جس طرح وہ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم سڑکوں کے اوپر پھر سیٹل کریں گے. اگر یہ پولیٹیکل ہے, ٹھیک ہے, بریک میں لے لوں, بریک کے بعد ناظرین آتے ہیں, تو خوش آمدید ناظرین. ہاشمی صاحب یہ بتائیے گا آپ کی اسٹریٹجی کیا ہے ان سے ڈیل کرنے کی؟ ابھی آپ نے کہا کہ لوگ کہیں گے کہ یار تنگ نہ کریں ہمیں, آپ پھر آ گئے ہیں دھرنا دینے کے لیے, تو یہ تمام تر امید آپ اس بات پر لگائے بیٹھے کہ یہ دھرنا دیں گے اور لوگ کہیں گے اٹھ جاؤ اٹھ جاؤ, آپ خود کیا کر رہے ہیں؟ حوصلہ رکھیں, انتظار کریں. پاکستان کی جو حکومت ہے, ریاست ہے, اس کی جو ریٹ ہے اتنی کمزور نہیں ہے. ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ بھی سکندر جب آیا تھا اسلام آباد میں تو اس حکومت کا ریٹ اس دن ہم نے دیکھا تھا کہ کتنا مضبوط ہے, وہ لاکھوں لوگ نہیں تھے, ایک بندہ. ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ان کو جب اشارے ملیں گے, اشارے, یہ میں نے لکھ لیا, اشارے, جب ان کو اشارے ملے یہ لاہور پہنچ گئے, جب ان کے اشارے اور ریلیز ہوں گے فنڈ. میں آپ کو پھر ایک بات بڑے دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ سی پیک, آج کل ٹرکوں کے پیچھے شیر شروع کر دیں, سی پیک اور نیو ڈیلی ٹرکوں کے پیچھے وہ ان کی کنیکٹیوٹی ہے. کہیں نہ کہیں وہ جو وائس ہے, جو ماسٹرز ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو لنڈن میں سب کو یونائٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لنڈن میں وہ سمت باؤنڈ وہاں پہ ہے, اور وہ ایک آدمی لے کے پہنچ گیا ہے, مسخرہ ٹائپ کا آدمی, سمت باؤنڈ لے کر کے لنڈن کے, وہ چاہے کہ اس کو جوڑنا چاہتا ہے, سیاسی مسخرہ. نہیں, میرا خیال ہے اس دفعہ آپ لوگوں نے بھی علاج اچھا کیا ہے, تو اس وجہ سے وہ سمت بانڈ نہیں لگ رہی ہے. نہیں, علاج ہم کرنا جانتے ہیں اور علاج ہم کریں گے. ان کو حق ہے, دوائی زیادہ دی, میں کہتا ہوں ان کو حق ہے احتجاج کریں, مگر جو دوسرے لوگ ہیں جن کو حق ہے سکون کی نیند سوئیں, روزگار کریں, فریلی موو کریں, ان کا حق یہ کیسے, آپ کی لبرٹی وہیں تک ہوتی ہے جہاں تک دوسرے کی آزادی کو آپ مجروح نہ کریں. اب یہ آپ فریڈم آف موومنٹ کے اوپر شہباز شریف صاحب کو یہ 5 سال پہلے بھی بتاتے, 4 سال پہلے, اب بتا دیا آپ چیف منسٹر ہیں اور آپ کوئی اور طریقہ اختیار کریں. یہ جو آپ ایم پی اے اور ایم این ایس کے گھروں پہ حملے کر رہے ہیں, یہ جو آپ احتجاجوں کی قیادتیں کر رہے ہیں, ان سے لوگوں کے حقوق طلب ہوتے ہیں, اور یہ چیز سے آپ باز رہے, اور جس طریقے کا وہ لہجہ استعمال کرتے تھے, اگر اس ٹائم یہ اس کو بتاتے بہت اچھا. یہ پتھر جب میں کرتا ہوں تو چٹان ہے پورے کے پورے. میں صاحب نے ایک بات کی ہے, میں میاں صاحب سے ایک درخواست کرنے لگا ہوں آپ کے پروگرام سے. ہاشمی صاحب, سینیٹر صاحب سے درخواست ہے, میری بات اگر اس پروگرام کی وساطت سے نہ پہنچے تو آپ ان کو پہنچا دیں. میاں صاحب نے آج کہا ہے کہ ہم سڑکیں بنا رہے ہیں, میری ان سے درخواست ہے وہ سڑک بھی بتا دیں جہاں آپ نے اس ملک کے چوروں کو گھسیٹنا تھا. انہی شاہراہوں پہ گھسیٹیں گے ہم انشاءاللہ. جو سڑک جیل پہ جاری ہوتی ہے نا, جو اتنے کے پی میں چوری ہوئی ہے, کے پی میں جو 1 ارب, پھر کے پی میں تو سب سے زیادہ وہاں پہ قتل و غارت گری ہے, سب سے زیادہ لالس, الیکشن آ رہا ہے, زیادہ کرپشن فیصلہ ہو جائے, الیکشن بھی آگے آ رہا ہے. آسان سی بات ہے, ہاشمی صاحب تو استادوں کی جگہ ہے نا, جو سینئر ترین سیاستدان ہیں, سینئر ترین وکیل ہیں. دیکھیں, اگر میں یہ کہوں کہ میرے ساتھ زیادہ لوگ ہیں اور آپ کے ساتھ زیادہ لوگ ہیں, فیصلہ کدھر ہوگا؟ الیکشن میں ہوگا. یہ جو الیکشن میں ہوگا, اور اگر میں یہ کہوں کہ آپ چور ہیں, پھر فیصلہ کدھر ہوگا؟ عدالت میں. الیکشن کمیشن عدالت کا فیصلہ عدالت میں کریں اور عوام کا فیصلہ عوام میں. علی محمد آپ بھی وکیل ہیں, کمیشن ختم کریں, سپریم کورٹ کے ہمارے سارے فیصلے تو آپ ہلاکو خان کی طرح جتھا لے کے آ جائے, اور جس کو چاہیں آپ ہٹا دیں حکومت سے, جس کو چاہیں آپ ہٹاؤ نہیں. آپ مجھے ایک ذرا ان سے پوچھئے, یہ سیاسی پارٹی کے ہیں, اگر لوگ اسی طرح سے سڑکوں پہ آ کر کے آج ہمیں سیاسی پارٹی مان لیا,
अगर हटाने लगे तो फिर इलेक्शन कराने की जरूरत नहीं है। मैं एक सवाल वोटिंग कराने की एक सवाल जरूरत अगर नहीं आप है। साहब का कोई भी एक 2 लाख सवाल आदमी मैं भी लेके आ जाए, करूं। शहर पे कब्जा कर ले। हाशमी साहब के हक हाशमी में बात साहब करें। बार बार ये कह रहे हैं कि अगर पार्लियामान में और सुप्रीम कोर्ट में अगर आप लोग पार्लियामान पे यकीन रखते और आप मसाइल का हल पार्लियामान में निकालते तो लोग सड़कों पे आते। आप लोगों ने तो पार्लियामान को एक इनकी अक्सरियत है, ये कहते हैं हमने इस कमेटी में भेज दिया, उस कमेटी में, मैं भी कमेटियों आपका में बिल रहा सेनेट हूं, में तो आ सकता है, ये भी नेशनल है, असेंबली ये में भी है। उसका क्या हाल होगा वो कमेटी देखा में जाएगा। गवर्नमेंट के लोग ठीक है। ज्यादा होते हैं, अपने अददी शुमार की वजह से ये चीजों को बुलडोज करते ये हैं। हमें तजुर्बा ये है, आप- सिंध में जो कुछ हुआ है वो हमें तजुर्बा है। फिर सिंध में हम सवाल पूछते हैं इधर के, अब एहतजाज इस्लामाबाद में होगा कि सन में 18वीं होगा? तरमीम के बाद अब सिंध के लोगों ने अब पूछे, एहतजाज को मेरे PTI के शहर एहतजाज को कुछ रुकना आपके शुरू कर वजह से दिया। आप लगा ऐसा रहे हैं देखिए, कि ऐसा ऐसा हमारे लगा रहे हैं, हुकूमत बिजली है, का काम। नौकरियां बिकती है, दुनिया में नौकरियां बिकती है। हाशमी साहब, आपने- सुप्रीम कोर्ट, देखिए हाई कोर्ट ने कहा कि डाइन दुनिया में बिन कोई ऐसा ऐसा बंदा देखा है जिस पे इल्जाम हो जाके अपने गले में फंदा डलवा दे? नहीं देखा ना। तो जिनके हक में इख्तियार है, अगर उनके पास आइन बनाने का, कानून बनाने का इख्तियार है, अक्सरियत इनके पास है, इल्जाम किन पे है? इल्जाम भी आप पे, तो क्या आप उन पे ऑफशोर कंपनी आपने मैं हाशमी साहब को एक बार साहब की हाशमी साहब एक बार सुन ले। अपने खिलाफ कानून आप भी बनाएगा। सुनिए, ये जो चट्टान दो साहब बात चीजों बताने से, लगे हैं। ये चाहे कुछ भी दो करे, चीजों से। जमीन आसमान को एक करे, कुछ भी करे, मॉडल टाउन के वाकये से, पनामा के वाकये से, जब मोहतरम नवाज शरीफ साहब के बच्चों ने जिस तरह के बयानात दिए, ये लोग नहीं बच सकते। अच्छा, अब मैं ये एक्सक्लूसिव फॉर हाशमी साहब है। हाशमी साहब, ये आपके लिए एक्सक्लूसिव सवाल है और मैं चाहूंगा कि आप इसका जवाब दीजिएगा। देखिए, आप इस वक्त गए हुए हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में केसेस चल रहे हैं, स्पीकर साहब ने भिजवा दिए, इनके भी भिजवा दिए, आप भी वहां पे पहुंच गए, तो आप टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर, माशाल्लाह आपकी अदालत की इतनी ज्यादा प्रैक्टिस है और हमने भी अदालत बहुत कवर की है, जहां पे टेक्निकलिटीज में जज साहब आ गए, जहां अदालत को वकील ने फंसाने की कोशिश की, वहां पे मुकदमे का दूध पानी का पानी होता है हाशमी साहब कि नहीं होता? मुकदमा जीता जाता है लीगल आर्गुमेंट्स की वजह से, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ शकील टेक्निकलिटीज। भाई, ना सुप्रीम कोर्ट हमारी मातहत है, ना इलेक्शन कमीशन हमारी मातहत है, ये दोनों इंडिपेंडेंट फोरम्स हैं और आप ये सवाल उनसे लेकिन पूछ कभी सकते आप हैं, मैं लोगों उसका के जवाब खिलाफ दूंगा। फैसला आया भी नहीं है इन दो जगहों से। ये पूरा मुझे न जवाब इलेक्शन कमीशन से कभी इनके खिलाफ फैसला है, नहीं आता है, बिल्कुल आता है। सुप्रीम कोर्ट के देखिए, आप कभी इन लोगों का एहतसाब आप हुआ है। अयाज सादिक का फैसला आया नहीं कभी आया? इन लोगों का अयाज एहतसाब सादिक का नहीं हुआ। फैसला अयाज आया। सादिक का हमारी फैसला बात आया करें, तो- हम इलेक्शन जीत के आए फिर क्या फिर हम फैसला इलेक्शन आया, जीते कितना और जीत रगड़ा के आ गए। खा के कितने पैसे लगा नहीं लगा जनाब, हम के, तो इलेक्शन अगर जीत ये गए। आम आदमी का केस होता तो इसका तो फैसला आप हो पार्लियामान जाता। में जाके ना कंधे दिया करें ना। हम आप किसी को कंधा नहीं दे रहे हैं। हम अपना जो एक जिम्मेदार अपोजिशन को करना चाहिए वो हम अपना किरदार अदा नहीं दे रहे हैं। अच्छा, मैं एक नाज़रीन छोटा सा ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाज़रीन, इब्तिदाइये में हमने बात की थी कि ताहिरुल कादरी साहब के मोल बहुत ज्यादा हो गया, वो किसी की बात नहीं सुन रहे हैं। इस वक्त जहांगीर तरीन साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वहां पे मौजूद हैं, शेख रशीद साहब पैगाम के साथ मौजूद हैं, और भी लोग मौजूद हैं वहां पे ताहिरुल कादरी साहब को मनाने के लिए। मसला क्या, मनते हैं या नहीं मनते, वो एक अलग बात है। पीटीआई के पास इतनी मेरा ख्याल है स्ट्रेंथ होनी चाहिए कि अगर वो धरना दें तो वो बैठ जाएं वहां पे। सबसे पहले तो आपके बुनियादी सवाल की तरफ आता हूँ। आ जाइए। प्रिज्यूम कर लिया कि भाई हम सब कोई मनाने गए और उसके बाद आपने उस प्रिजम्पशन पे अपना आर्गुमेंट डेवलप कर लिया। अगर मैं इस प्रिजम्पशन को ही हिला दूं, आपको किसने ये कहा कि कादरी साहब को मनाने गए हैं? जो रिपोर्ट्स आ रही कौन सी हैं, रिपोर्ट? शेख रशीद साहब क्या करने गए हैं? शेख रशीद साहब मेरी जमात के नहीं है। आपकी जमात के? मेरी जमात के बंदों का पूछे, मैं जवाब दूंगा। शेख रशीद साहब मेरी जमात के बंदों शेख रशीद साहब से आपका ताल्लुक सुन लीजिए, ताल्लुक सुन लीजिए। शेख रशीद साहब को जमात के रुकन कहीं भी जा सकते हैं। शेख रशीद साहब को जॉइंट सेशन के अंदर मैं नहीं उनका बुलाया responsible जाता। नहीं। इमरान ये खान तो साहब ऐसी बात ट्वीट हुई। करते मैं हैं responsible उनके लिए। नहीं। ये तो इमरान ऐसी खान बात साहब हुई ट्वीट करते हैं कि जैसे शेख अभी रशीद को हाशमी नहीं साहब बुलाया कह जा रहे थे कि सकता। अदालतों में जाए, सुप्रीम कोर्ट में जाए, कमेटियों में केस में जाए। मुझसे मेरी जमात अली के मोहम्मद बंदों इस का तरह पूछे। नहीं अच्छा, होता है ना। आप आर्गुमेंट कोई कौन जो है गया? हम जितना आपका कर रहे हमारा हैं कौन और कौन आप गया? जागीर पार्टी तरीन से साहब भी नहीं। वहीं पे हाँ, वो गए, मौजूद है। बच्चों से मिलने गए, और कौन गए? अच्छा, शेख रशीद साहब मौजूद उनका हैं। मैं चौधरी सरवर साहब चौधरी साहब गए कश्मीर पे अपना इंटरनेशनल कम्युनिटी से वहां पे डायलॉग करने गए और ठीक है। पीटीआई के लिए चंदा इकट्ठा करने गए। दो बंदे गए। दो बंदे गए और ये अपने अपने काम से गए। तो ताहिरुल कादरी साहब, क्या- अच्छा ठीक है, यू हैव लॉस्ट होप ऑन ताहिरुल कादरी साहब, वो अब आपके साथ नहीं आएंगे। ताहिरुल कादरी साहब अपनी जमात है, वो हमसे चले गए नहीं आएंगे ना अब आपके साथ? हमसे चले गए रावण के दौरान। हाँ। रावण के दौरान आपसे चले नाराज गए। हैं? अल्लाह का करम हुआ, कितना बड़ा जलसा हुआ, हाँ, लाखों लोग आए।
پاکستان کی اب نہیں پچھلے آئیں 10 گے نا 15 سال طاہر کی تاریخ القادری کا سب سے بڑا جلسہ ہوا. اب نہیں آئیں گے طاہر القادری صاحب؟ آتے ہیں آئیں, نہیں آتے نہ آئیں. دیکھیں ابھی بھی یعنی کہ آپشن موجود ہے ٹیبل کے اوپر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا جو ورکر ہے پاکستان عوامی تحریک کا, وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر طاہر القادری صاحب کسی بھی مجبوری کی وجہ سے نہیں آئیں گے, ان کے ورکرز میں سمجھتا ہوں آ جائیں گے. ان کے ورکرز کو آپ کھینچ لائیں گے؟ حق کی بات ہے. اچھا جی. اور اگر نہیں بھی قادری صاحب کا آتے, اور اگر نہیں بھی آتے تو ان کے بغیر بھی ہم نے ریونٹ کر دیا. قادری صاحب کا جو ورکر ہے وہ اس طرح کا ورکر نہیں ہے. یہ دعویٰ ان لوگوں نے دھرنے میں بھی کیا تھا کہ اگر ہم میں سے کوئی جائے تو وہ جائے, اس کا ورکر اپنی جگہ سے نہیں ہلے. لیکن جب قادری صاحب جا رہا تھا تو ان کے کنٹینر سارا ارد گرد خالی پڑا ہوا تھا, کوئی بندہ وہاں نہیں. صاحب آپ بہت اچھا انسان ہیں, آپ درود شریف پڑھتے ہیں, آپ درود شریف پڑھتے ہیں, آپ ورکر کلاس کا, آپ ایسی بات نہیں کریں نا کہ جس طرح کہ ہاشمی صاحب ابھی کہہ رہا تھا کہ سپریم کورٹ میں جائے اور پارلیمان میں جائے اور کمیٹیوں میں جائے. حقیقت یہ ہے کہ ہم بھی سیاسی ورکر ہیں, ہمیں بھی پتہ ہے کہ کس کے پاس آپ نے مذاکرات کرنے جانا ہے تو آپ نے شاہ محمود قریشی کو بھیجنا ہے, کس کے پاس جانا ہے تو آپ نے اے ٹی ایم کو بھیجوانا ہے. آپ لوگوں کا, آپ لوگ کوشش میں ہیں کہ آپ لوگ کوشش میں ہیں, آپ لوگ کوشش میں ہیں کہ وہ آپ لوگوں کے ساتھ آئے, لیکن اس سے بہترین آپشن یہ ہے کہ آپ کسی کی منتیں کریں, آپ کہیں اے ٹی ایم بھیج دیں, کہ متحدہ پوزیشن کے ساتھ آ کے بیٹھ جائے, متحدہ پوزیشن کے ساتھ آ کے بیٹھ جائے, اس کے بہتر نتائج آئیں گے اس قوم کے لیے, اس سسٹم کے لیے, اس ملک کے لیے. میری درخواست یہ ہوگی کہ ہم یہاں پہ 3 بھائی بیٹھے ہیں, گفتگو ہو رہی ہے پاکستان کی سیاست پہ, باہر لوگ جو کچھ بھی کر رہے ہیں, میری درخواست یہ ہوگی کہ یہاں ہم مہذب الفاظ استعمال کریں. کسی کو اے ٹی ایم کہنا یہ نامناسب, یہ تو آپ لوگوں کا یہ نامناسب تو نہیں ہے. اس طرح کے الفاظ, یہ نامناسب, اس طرح کے الفاظ تو سیاست میں پہلے نہیں تھے علی محمد بھائی. میں تو یہاں میں ان 3 افراد کی بات کروں, آپ دلیل سے بات کریں, لوگوں کو نام دینا وہ نامناسب. دو چیزیں سیاست میں کس نے لائی ہیں. ایک جو ابھی انہوں نے انکار کیا, اس طرح کے الفاظ جو انہوں نے انکار کیا کہ میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ تو آزاد بندہ ہے, اس کو تو ہماری پارٹی سے کیا لینا دینا ہے, وہ اور جب پی ٹی آئی سیاست میں آئی, اس طرح کے الفاظ آپ لوگوں نے ایجاد کیے. ہم تو بدباری کی سیاست کر رہے ہیں. جو اپنی جماعت ہے, علی صاحب جو عوامی نہال ہاشمی صاحب ہیں, وہ اپنے کسی ترجمان کو بھیجیں, وہ جواب دیں. ہمارا نہال ہاشمی صاحب جو بات کر رہے تھے اشاروں والی, کیا اشارے اب آپ کو مل رہے ہیں؟ خان صاحب کو اشارہ آتا ہے اچھا اپنے دل سے, اور دل میں اللہ ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, فالو اپ کوسچن یہ ہے کہ آپ کیا اچیو کرنے جا رہے ہیں؟ ہم میاں صاحب پہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں. کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میاں صاحب پہ پریشر ڈالنا چاہتے ہیں, ان کو کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا خزانہ اور پاکستان کے عوام کے پیسے یہ شیر مادر نہیں ہیں. آپ جواب کیوں نہیں دینا چاہتے؟ نہال ہاشمی صاحب کی اگر آپ نے بات غور سے سنی ہو, وہ کہہ رہے تھے کہ لوگ جو ہیں وہ تنگ آ جائیں گے اسلام آباد کے اندر بیٹھے ہوئے. میاں صاحب نے تو ہیلی کاپٹر پر اڑنا ہے, ہیلی کاپٹر پر اترنا ہے, اللہ اللہ خیر صلی. تو جو آپ باقی لوگ جو ہیں ہمارا راستہ روک لیں گے, آپ چٹان صاحب کا راستہ روک لیں گے, جس نے اور کہیں جانا اس کا راستہ روک لیں گے, تو متنفر ہوں گے. بات بتائیں جی فیصل بھائی, آن اے سیریس نوٹ, بغیر کسی مزاح کے میں یہ بات کر رہا ہوں, دنیا کی جتنی قومیں بنی ہیں, امریکہ جب بنا, جب پھر آخر میں ابراہم لنکن کو مار دیا گیا, یا جب پاکستان آزاد ہوا, یا اب جو محرم میں ہم گزر رہے ہیں, اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امام حسین رضی اللہ عنہ, مجھے کوئی ایک قوم دنیا کی بتا دیں جو بغیر قربانی کے بنی ہو. کس چیز کی قربانی ہو رہی ہے یہاں پہ؟ کیا آپ اس ملک کو ملک نہیں بنانا چاہتے؟ کیا آپ اس ملک کے اداروں کو ادارے نہیں بنانا چاہتے؟ کیا آپ نہیں چاہتے کہ فیصل شکیل کا بیٹا اور اس ملک کے کسی مہا امیر ترین آدمی کا بیٹا, جب ان کے ہاتھ میں ڈگریاں ہوں تو دونوں ایک برابر ہوں, صرف میرٹ پہ فیصلہ ہو؟ اگر اس ملک کو آپ میرٹ پہ چلانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انصاف ہو, اب تھوڑی سی تکلیف برداشت کرنی پڑے گی. جو بات کر رہے ہیں نا, I agree with you. People love it. لوگ بہت پیار کرتے ہیں ایسی باتوں سے, لیکن یہ ہوتا نہیں ہے علی صاحب. ہوگا کیسے ہوگا کیسے ہوگا؟ مجھے پچھلی بار جب دھرنا چٹان صاحب دھرنا جب ہمارا چل رہا تھا, ایک آپ یہیں سے شروع کیجئے گا, آپ یہیں سے شروع کیجئے. جب ہمارا چٹان صاحب دھرنا چل رہا تھا دونوں جماعتوں کا, قادری صاحب کتنے دنوں بعد گئے؟ 60-65 دن بعد وہ چلے گئے. ہمارا دھرنا کتنے دن چلتا رہا؟ 126 دن. جب اب وہ نہیں گئے تھے, لوگ بات کرتے تھے یہ جائیں گے تو یہ نہیں رک سکتے. ان کے جانے کے بعد 30 نومبر کو جو پاکستانی عوام آئی, 30 نومبر کو جو پاکستانی عوام آئی, کیا ہم پیسے دے کے لاتے تھے؟
وہ جو لاکھوں لوگ آئے 30 نومبر کو, وہ جو روزانہ آتے تھے, ٹرانسپورٹ فراہم کی, میں اپنے لوگوں کی ڈیوٹیز لگائیں, ڈیوٹیز آپ لگائیں, آرگنائز کر کے پورے ملک سے لوگ لے کر آئیں. ابھی جو جلسہ ہوا ہے, ابھی جو جلسہ ہوا ہے, میں آپ کو کہتا ہوں کہ لا الہ الا محمد رسول اللہ, میں نے کسی کو 5,000 روپے نہیں دیے لوگوں کو لانے کے لیے, لوگ خود آئے ہیں. اور اگر یہ ہم پیسے دیتے تو پھر پتہ نہیں کتنے لوگ آ جاتے. بات یہ نہیں ہے لوگ لانے لے جانے کی, میں نہیں بات کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان کے عوام اس کو اپنا مسئلہ سمجھیں گے تو نکل آئیں گے, نہیں نکلیں گے تو ہمیں اپنا جواب مل جائے گا. ویسے اس میں حکومت کو پریشان ہونے کی کیا, ویسے اور مسائل بھی موجود ہیں اس ملک کے اندر. ایک کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ پڑا سڑ رہا ہے, اس کے اوپر بھی کبھی کبھی بات دیکھیں. سننے میں یہ آئی. ایک ایسی, آپ اس آرگومنٹ میں مجھے لے جانے کی کوشش کریں کیونکہ ہاشمی صاحب نہیں ہے شاید وہ یہ بات کرتے, لیکن ظاہر ہے آپ نے وہ ایک رول ادا کرنا ہے کہ مجھ پہ کاؤنٹر کوسچن کریں, میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. لیکن یہ اس ملک میں ایک بیماری ہے کہ اگر مجھے کوئی کہے کہ علی محمد تمہاری ڈگری جعلی ہے خدا نخواستہ, تو میں اس کو کہوں گا وہ دودھ خراب پڑا ہوا ہے اور ادھر کل جو ہے ایک بندے کو اغوا کر لیا گیا. یہ آپ کے سوال کا جواب ہی نہیں ہے. مجھے بتانا چاہیے کہ کیا اگر آپ کہتے ہیں تو میں بتا دوں گا جی میری یونیورسٹی آف لنڈن کی لاء کی ڈگری ہے, یہ ڈگری ہے, جا کے چیک کر لیں جعلی ہے کہ اصلی ہے. تو میاں صاحب سے جب لوگ پوچھتے ہیں کہ پاناما میں پیسے کس کے ہیں اور آپ اپنے آپ کو صاف کریں, ہمارا پہلا گھر کا مسئلہ پہلے, سب سے پہلے گھر کا مسئلہ پہلے, آپ یہ کہہ رہے ہیں نا. چرچل نے کیا کہا تھا دوسری جنگ عظیم میں, دوسری جنگ عظیم میں جب تاج برطانیہ جب ہار رہا تھا تو اس نے ہاؤس آف کامنز میں آ کے ایک سوال کیا تھا کہ کیا ہماری عدالتیں آزاد ہیں, کام کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں. انہوں نے کہا ہم جیتیں گے. دیکھیں وہ غیر مسلم ہو کر انصاف پہ یقین رکھنے والے لوگ, میں سمجھتا ہوں ابھی تو خدا نخواستہ جنگ نہیں ہے, میدان میں جنگ پہ جنگ جاری ہو, توپوں کی گولہ باری ہو, اوپر سے بم برس رہے ہوں, آپ کی عدالتیں بند نہیں ہونی چاہیے, انصاف ملتا رہنا چاہیے. تو آپ تو انتظار نہیں کر رہے ہیں عدالت کا, آپ کو کوئی امید نہیں ہے کہ عدالت میں سے کچھ سپریم نکلے گا؟ کورٹ سے ہمیں امید ہے, لیکن میاں صاحب پہ پریشر اس لیے ڈال رہے ہیں کہ دیکھیں سپریم کورٹ کو وہ TOR بن کے گئے ہیں, نہیں گئے نا, نہیں گئے. وہ کس نے بنانے تھے؟ ہم نے, ان نے اور حکومت نے مل کے بنانے تھے. ٹھیک ہے, نہیں بنے تو کس نے بنانے ہیں؟ حکومت نے بنانے. وہ نہیں بنا رہی تو پریشر کیسے ڈالیں؟ بھیک مانگے ان کے سامنے, پیروں میں پڑ جائیں؟ نہیں, ہم عوام کا پریشر ڈالیں گے. وہ کہتے ہیں آپ, چٹان صاحب کہتے ہیں آپ چھوڑ کے جو ہیں وہ چلے گئے ہیں, ہمیں پارلیمان کے اندر ہم نے یہ طے کرنا. نہیں وہ تو نہیں کہتے, نہیں کہتے آپ. میں یہ کہہ رہا ہوں ہم کب سے ان لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ اگر آپ نے حکومت پہ پریشر ڈالنا ہے تو ہم متحدہ پوزیشن میں جتنا طاقت ہے وہ اکیلے آپ میں نہیں ہے. آپ نے پہلے بھی احتجاج کیا, اس کا ریزلٹ کیا آیا؟ جو دھاندلی ہوئی تھی سپریم کورٹ سے نون لیگ کو اگر ایک گاڑی کی چابی کے اندر ریموٹ لگا ہوا ہے, آپ کہتے ہیں کہ وہ ریموٹ دبا کے چابی کو کھولنا چاہیے, اور ایک گاڑی کی چابی جو ہے وہ کھلتی چابی سے ہے, وہ کھولنا پڑتا ہے مینولی, اس کو زور لگانا پڑتا ہے, اس کے بغیر وہ نہیں کھلتی. وہ کہتے ہیں کہ سچویشن ایسی ہے کہ اس کے بغیر کام نہیں چلتا, آپ ریموٹ سے جو مرضی کرتے رہیں, یہ گاڑی ریموٹ سے پہلے بھی یہ وہ وقت آپ کون جواب دے گا؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پہلے بھی یہ دعویٰ انہوں نے کیا تھا کہ ہم ریزلٹ لے کے آئے, کوئی ریزلٹ سامنے نہیں آیا. اس بار بھی آپ دیکھ لیں آپ کی جماعت کہ یہ دعوے تو کر رہے ہیں, لیکن اس کا طریقہ کار کے ساتھ ہمارا کل بھی اختلاف تھا, اس کے طریقہ کار سے ہمارا آج بھی اختلاف ہے. ہم آج بھی لکھ کے دے رہے ہیں کہ ان کا طریقہ کار غلط ہے, اس کا کوئی ریزلٹ نہیں آ سکتا ہے اگر اس کا ملک پہ اور سسٹم پہ کوئی غلط اثر نہیں پڑے گا. کیوں ہو رہا ہے؟ کچھ وجہ بتائیں گے یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تو آپ ان سے پوچھ لیں, یہ تو آپ ان سے پوچھ لیں کہ 18 تاریخ کو, نہیں آپ مجھے اینڈ گیم کا بتائیں گے, میں جواب کہ مجھے اینڈ گیم کا بتائیے. صرف آپ ان سے یہ پوچھ لیں کہ 18 تاریخ کو جب اپوزیشن کے ساتھ آپ لوگوں نے ایک معاہدہ کیا کہ اس کے بعد پاناما پہ جو بھی احتجاج ہوگا, جو بھی رد عمل ہوگا وہ متحدہ اپوزیشن کو ہوگا, 19 تاریخ کو جناب محترم عمران نیازی صاحب کو کس چیز نے مجبور کیا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو احتجاج پہ جاؤں گا, اور اگر جس کی مرضی ہے تو وہ آ جائے, میں سب کو دعوت دے رہا ہوں, اگر جس کا مرضی نہیں وہ آن ریکارڈ ہے, آن ریکارڈ. آپ نہیں, ان کو اچھا نہیں لگا طریقہ کہ جس طرح انہوں نے کہا, میں اس کے اوپر بعد میں آتا ہوں, لیکن مجھے پہلے مجھے اینڈ گیم بتائیے. آپ اسلام آباد پہنچ گئے, بہت سارے آپ کے ساتھ لوگ ہوں گے, آپ دھرنا دے کر بیٹھ جائیں گے, پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کی سیاست کی ان لوگوں کو اچھی طرح سمجھ ہے, یہ جان کے سمجھنا نہیں چاہتے. ان کی جماعت کے چودھری اعتزاز صاحب خود
جب ٹی او آر کمیٹی سے اٹھے 6 مہینے بعد کہ بھئی یہ لوگ تو سیریس ہی نہیں حکومت, تو اس کا مطلب انہوں نے انڈیکیشن دے دیا اپنی قیادت کو کہ یار یہ حکومت والی سیریس نہیں ہے. تو پنجاب والوں کی پیپلز پارٹی کے پنجاب سے لوگوں کی کنسٹرینٹس اور میرے بات سے نہیں آ رہا ہے, یہ تو ہم سارے متفق ہیں. وہ اعجاز حسن صاحب نے اپنے پریس کانفرنس میں کہا. مجھے ایک بات کا جواب دے دیں کہ 18 تاریخ کو آپ لوگوں کا متحدہ پوزیشن کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا کہ اس کے بعد جو رد عمل ہوگا وہ متحدہ پوزیشن کا متفقہ رد عمل ہوگا. 19 تاریخ کو نیازی صاحب نے کس چیز نے مجبور کیا کہ انہوں نے کہا کہ نہیں میں تو احتجاج پہ جا رہا ہوں, اور انہوں نے باقاعدہ ٹائم پرائم دیا کہ اس ٹائم پہ ہمارا یہاں پہ احتجاج ہوگا, اس ٹائم پہ یہاں پہ ہوگا, اور جس کی مرضی ہے وہ ہمارے پیچھے آ جائے. کوئی کیا الٹرنیٹو دیا عمران خان کو؟ آپ نے کیا لایا عمل متحدہ اپوزیشن نے دیا عمران خان صاحب کہ نہ ہماری بات نہ آپ کی بات, متحدہ پوزیشن ہم بیٹھ جائیں گے اور ہم متحدہ ایک لاہ عمل بنا کے اور اس پہ چلیں گے. ہم نے کوئی پروگرام نہیں دیا ہے, یہ پیپلز پارٹی کا پروگرام ہے, آپ اس پہ چلیں. دیکھیں اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کو بھی سر اس کا پتہ ہے, پیپلز پارٹی کی ساری لیڈرشپ کو, چٹان صاحب ان کے سینئر لوگوں میں آتے ہیں, ان سب کو یہ پتہ ہے, دل سے ان کو پتہ ہے کہ میاں صاحب جو ہیں جب تک ان پہ پریشر نہیں پڑے گا ترلے منتیں کرنے سے 18 تاریخ کو آپ لوگ مان گئے اپوزیشن کے ساتھ. سر جواب تو سن لینا, اب یہ سب 18 تاریخ کو آپ کہتے تھے کہ بھائی ہم انتظار نہیں کر سکتے متحدہ. اس کا حل اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کے پاس جانے میں نہیں ہے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے جس طریقے سے ہم جا رہے ہیں, تو میرے دو سوال ہیں. ہم نے یہ کہا کہ کیا محترمہ نواز شریف کے خلاف انہوں نے تحریک نجات نہیں کی تھی, کیا عوام کے پاس نہیں گئی تھی؟ دوسرا, کیا آپ کے خیال میں اگر ہمارا عوام کے پاس اس طریقے سے جانا, اس طریقے سے چلیں آپ کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے, اس طریقے سے جانا آپ سمجھتے ہیں کہ حل نہیں ہے, تو کیا بلاول زرداری جس طرح ان سب لوگوں کو انکل انکل کی گردان کر رہے ہیں وہ اس کا حل ہے؟ تو کیا کہ عمران خان صاحب کی طرح گالی دے دے لوگوں کو؟ آپ انکل نہیں کہے, وہ عمر کے لحاظ سے چھوٹا ہے, ان کو چاہیے کہ ملک کا کسی لیڈر کا نام لے لے. کہہ رہے ہیں سیاست میں ویسے اب میرا خیال ہے کہ اگر بلاول بھٹو صاحب چیئرمین ہیں یا کو چیئرمین ہیں تو میرا خیال ہے اس سطح کے اوپر کمیونیکیٹ کرنا چاہیے. یہ انکل والی بات ویسے ہمیں بھی سمجھ نہیں آئی. ہر ایک کا پرورش اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم جن کے خلاف جدوجہد کر رہے ہیں, جن کے خلاف وہ جدوجہد کر رہے ہیں اور پاناما لیکس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, نواز شریف بھی انکل ہے, ہم اس کا خلاف جدوجہد کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ اور سیاست ہم اس کو گالیاں دیں کہ اس کے مخالفت کریں. کیا مخالفت صرف گالیوں سے ہوتا ہے؟ مخالفت ہو جاتے ہیں دلیل کے ساتھ. میری سمجھ میں تو نہیں آیا بلاول صاحب ہو جاتا ہے جو everybody was saying کہ وہ بڑے زبردست نظر آ رہے ہیں. مجھے ذرا یہ بات کرنے دیں. میرے بھائی چٹان صاحب نے میرے سے 2 باتیں پوچھی کہ آپ نے 19 کو سولو فلائٹ کیوں کی, اس کا میں نے جواب اپنی طریقے سے دینے کی کوشش کی. میرے بھی ان سے 2 سوال ہیں کہ کیا ملک دشمن الطاف کو انکل کہنا اور یہ کہنا کہ میں اس کو غدار نہیں سمجھتا, یہ بھی بنتا ہے, یہ بات بنتی ہے بلاول زرداری کی؟ بالکل بنتی ہے, بالکل. کیا آپ الطاف کو ملک دشمن نہیں سمجھتے؟ کیونکہ آپ اس کو غدار نہیں سمجھتے؟ اس کی اپنی جماعت اس کے خلاف آرٹیکل 6 میں کہہ چکی ہے. میرا ایک بات مجھے بتائے, کیا الطاف حسین کو پہلے بار غدار کہا گیا؟ کیا بادشاہ خان کو اس وقت میں غدار نہیں کہا گیا؟ پھر بادشاہ خان کہا بھی گیا. کیا بلوچ کے بے حساب رہنما جو کہ ان کو غدار اس ملک میں نہیں کہا گیا؟ کیا اس کو ملک دشمن نہیں کہا گیا؟ بہت سارے لوگوں میرے سوال کا جواب دیں. اور یہ دیکھیں اگر میرے سوال کا جواب دیں, حقیقت کیا آپ ہونے الطاف کے کو ملک دشمن سمجھتے ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیں, کیا بادشاہ خان کو اس ملک کا غدار نہیں کہا گیا تھا؟ میرے سوال کا جواب نہیں. عبدالولی خان کو اس ملک کا غدار نہیں کہا تھا. How do you determine الطاف حسین صاحب کا سٹیٹس کیسے ڈیٹرمن؟ ان کو یہ بھی کہہ رہے ہیں عدالت کہ میں میں لے ان کر کو جائیں. غدار نہیں سمجھتا, ان کا لیڈر کہتا ہے غدار نہیں سمجھتے, وہ کہتے ہیں میں نے تو کبھی نہیں غدار کہا. پارٹی ان کو غدار سمجھتی ہے. الطاف انکل کو غدار نہیں سمجھتے, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا. بلاول زرداری کہتے ہیں میں ان کو غدار نہیں سمجھتا. بالکل کہا ہے. اچھا علی صاحب واپس آ جائیے, ہم اور طرف نکل گئے. مجھے پلان بتا دیں, آپ نے دھوکہ دے دیا, میاں صاحب نہیں جا رہے, وہی صورتحال عوام آپ لوگوں سے عوام کنفیوز ہے کہ آپ کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں, عوام کا یوٹرن نہیں لیتے. آپ لوگ یہ دیکھیں ان کا جواب یا پہ پھنس رہے ہیں. کرتے آپ کو خود یقین نہیں رہتا ہے
कि सुबह इमरान नियाज़ी साहब उठेगा तो इसका यही फैसला होगा जो आज मैंने डिपेंड किया मीडिया पे। बहुत सारे बात ऐसी हुई है कि आप हमारे साथ इस तरह टॉक शो में बैठ के आपने अपने लीडर के फैसलों को डिपेंड किया है और सुबह उठ के वो फैसले से आपके लीडर ने यू टर्न लिया है। आप लोग कंफ्यूज नहीं, आप लोग खुद कंफ्यूज है। जिस कंफ्यूजन में मैं हूं वो तो कि पीपल्स पार्टी मियां साहब के साथ है या हमारे साथ, अवाम के साथ है? पीपल्स पार्टी जमहूरियत के साथ है, इस पे पीपल्स पार्टी सिस्टम के साथ है, पीपल्स पार्टी अवाम के साथ है। पीपल्स पार्टी कम अज कम ड्राइंग रूम से निकल गए। हम कोई चोर रास्ते से इख्तियार में नहीं आना चाहते इशारे के जरिए। हम जब भी आए इशारा, जब भी हम इस मुल्क में आए हैं अवाम के वोटों के जरिए, कभी इशारों के जरिए से हम ना हाशमी साहब भी कह गए, आते निहाल हाशमी साहब भी कह गए, अब उन्होंने भी इशारे वाली बात कर दी। ये तो खुद इमरान खान ने कहा था कि मुझे इशारा हुआ है, उंगली कल उठ जाएगा, 2 दिन बाद में उठेगा, 3 दिन बाद में उठेगा। हम नहीं कह रहे, ये नियाज़ी साहब ने खुद कहा था कंटेनर पे खड़े हो कि ये इस्लामाबाद के सामने वाले रोड पे उन्होंने कहा था। मुझे पता है, लेकिन आखिरी बात नहीं, मैं झूठ कह रहा हूं। नियाज़ी साहब ने नहीं कहा था कि उंगली 2 दिन बाद उठ जाएगी, 3 दिन बाद उठने वाली है। अब मुझे बताएं ना, मैं कह रहा हूं यार ये नियाज़ी साहब ने कहा था। अच्छा चट्टान साहब, जवाब पता है आप चट्टान की तरह सख्त हैं, लेकिन नहीं, इसमें सख्ती वाली बात नहीं है। मैंने आपसे छोटा सा सवाल पूछा है, ये उन्होंने कहा था या हम कह रहे हैं, सिर्फ इतना बता दें। जहां दलील की सरहद खत्म होती है वहीं से इल्जाम की सरहद शुरू होती है, जो ये कर रहे हैं। अच्छा, और गालियां शुरू हो जाती है और कंटेनर पे खड़े होकर गालियां शुरू हो जाती है। बता दीजिए, आपने पहले 126 दिन देख लिया, अब कितने दिन आप लगाने जा रहे हैं धरनों के अंदर और क्या हासिल करने जा रहे हैं? मियां साहब, जब अगर 11 मई 2018 तक भी धरना देना पड़े, इंसाफ के लिए देंगे। जब तक इशारा नहीं आएगा ये बैठे रहेंगे। अल्लाह की इशारा हो गया, अल्लाह की तरफ से जब इशारा आएगा और उस इशारे वो इशारे वाली जगह को अल्लाह का घर समझते हैं, अगर आप जिधर से इशारे आ जाते हैं। ये इशारा है तो इशारे के पीछे मकसद क्या है? जाते जाते चोर रास्ते से इख्तियार में आना, चोर रास्ते से इख्तियार में आना, नरम सा चोर रास्ते से इख्तियार में आना, और क्या है? एक नरम सा सवाल चट्टान साहब से, पीपल्स पार्टी भुट्टो की जमात अवाम की जमात थी, आप उसको अवाम की जमात कब बनाएंगे? आप भी हैं, कब आ रहे हैं आप? अभी है। अच्छा चल ठीक है, केपीके में इलेक्शन हो गई, दिल से हम नहीं जीता, चतराल से हम नहीं जीता, साहब हमारे साथ अब चौथे नंबर पे आ गए। अली मोहम्मद खान साहब और अखुनजादा चट्टान साहब। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि धरना होके ही रहेगा, नतीजा क्या निकलेगा? अली मोहम्मद खान साहब कह रहे हैं जब तक बैठना पड़ा हम बैठेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।